अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान शबीर आज़मी। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। हमारी आज की गुफ्तगू का मौजू फेडरल बजट FY21 है। इस बजट के बारे में दो राय पाई जाती हैं। एक तो ये कि ये इन हालात के मुताबिक एक मुनासिब बजट है, और दूसरी चीज़ ये है कि हुकूमत ने पब्लिक को आम तौर पे डिसअपॉइंट किया है, जिसके लिए एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है कि द बजट फॉल्स शॉर्ट ऑफ एक्सपेक्टेशन ऑफ जनरल पब्लिक। अब इसके बारे में जैसे कि आपको याद होगा, मैंने अपने बजट से पहले के प्रोग्राम में भी कहा था कि मैं आपको बहुत ज़्यादा फिगर्स के गोरख धंधे में नहीं उलझाऊंगा, बल्कि चंद मोटी मोटी बातों का जिक्र करेंगे। तो इसमें सबसे पहले जो चीज़ हम देखते हैं कि इस साल जो बजट का साइज है वो 7.2 ट्रिलियन रुपए है, जो गुज़िश्ता साल की निस्बत 11% कम है। इसका मतलब एक चीज़ तो यह है कि हुकूमत को शायद इस बात का अच्छी तरह से अंदाज़ा था कि उसका रेवेन्यू कलेक्शन इतना नहीं होगा कि गुज़िश्ता साल की निस्बत बजट को बढ़ाया जाए, और इसी तरह शायद जो फॉरेन असिस्टेंस वगैरह है, क्योंकि हमारा बजट बड़ी हद तक उधार के ऊपर चलता है, तो वो रकमें भी शायद इतनी ना आ सकें। इसलिए मुनासिब ये समझा कि बजट को पिछले साल से 11% कम कर लें। अब इसमें तीन चीज़ें जो हैं वो सबसे पहले सुनने की और समझने की हैं। जो FBR का कलेक्शन है, मतलब 7.2 ट्रिलियन के बजट में FBR का जो हिस्सा है वो 4.9 ट्रिलियन है। इसके बाद जो एक चीज़ बहुत मायूस कुन है कि एक पेट्रोलियम लेवी के अकाउंट में 450 बिलियन रुपए का कलेक्शन रखा गया है। इसका मतलब ये है कि पेट्रोल, फर्नेस ऑयल और दीगर फॉसिल ऑयल की जो प्रोडक्ट हैं उनकी कीमत बढ़ा के हुकूमत टैक्स लगा के कीमतें बढ़ाएगी, जो हमारी इंडस्ट्री और ट्रेड के लिए नुकसानदेह होगी। अब इसके अलावा नॉन टैक्स रेवेन्यू जो है उसका जो साइज है 1.1 ट्रिलियन रुपए है। अब आप इससे लगाएं अंदाजा कि रफली 3.1 ट्रिलियन रुपए का शॉर्टफॉल आता है, जो हम हस्बे मामूल उधार लेके पूरा करेंगे। याद रखें कि उधार लेना बुरी बात नहीं, लेकिन उधार अदा करने के लिए ज़रूरी है कि आपके पास एक होम ग्रोन प्लान हो, जिसके ज़रिए आप उसको कर सकें, अदायगी को बरकरार रख सकते हैं। अब बात करते हैं करंट एक्सपेंडिचर्स की। करंट एक्सपेंडिचर 6.3 ट्रिलियन रुपए का है, और इसमें जो सबसे बड़ी मायूस कुन बात वो ये है कि रफली 3 ट्रिलियन रुपए सिर्फ सूद की मद में अदा किए जाएंगे। देखें, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में एक तो वैसे ही सूद का लफ्ज़ लोगों को बहुत तकलीफ देता है, और उसके बाद जो करंट एक्सपेंडिचर है उसका करीबन 50% के करीब जो है वो सिर्फ सूद की अदायगी में चला जाएगा। दूसरी तरफ जो एक और चीज़ है वो है डिफेंस एक्सपेंडिचर। डिफेंस एक्सपेंडिचर का साइज 1.2 ट्रिलियन रुपए है। इसके बरक्स अगर आप देखें तो हुकूमत का एक प्रोग्राम होता है जो डेवलपमेंट बजट होता है, वो 792 बिलियन रुपए का है। इसमें PSDP कहलाता है, पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम, वो सिर्फ 650 बिलियन रुपए है। अब आप ये बताएं कि सूद और डिफेंस एक्सपेंडिचर और पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के बाद हुकूमत के पास कोई रकम ही नहीं बचती जो वो हेल्थ, एजुकेशन और दीगर शोबों में लगाए। अब ये कहा जा रहा है कि हुकूमत ने कोई नए टैक्स नहीं लगाए, लेकिन अगर रेवेन्यू कलेक्शन बढ़ाना है तो लाजमी बात है इसका कोई ना कोई तरीकाकार कुछ नए टैक्सेस लगा के ये पुराने टैक्सों की शरह बढ़ा के किया जाएगा। हुकूमत अगर से
بلنٹلی کہہ رہی ہے کہ ہم نے کوئی ٹیکس نہیں لگایا، کچھ چیزوں پہ ڈیوٹی بھی کم کی، تو اس بات کا خدشہ 100% ہے کہ حکومت بہت جلد کوئی منی بجٹ پیش کرے گی، اور یہ جو ایک ریچول تھا فیڈرل بجٹ کا، یہ صرف ایک کہانی بن کے، ریچول بن کے رہ جائے گا۔ اب جو سب سے بڑی مایوسی ہوئی ہے، دیکھیے ہم اسٹاک مارکیٹ کو کہتے ہیں اس مطلب ریسورس موبلائزیشن کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ اسٹاک مارکیٹ کا جو ایک بہت پرانی ڈیمانڈ تھی اور کہ کیپٹل گین ٹیکس کم کیا جائے یا اس کو ایبالش کیا جائے، اس وقت حد تو یہ ہے کہ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن نے بھی یہ ریکمینڈ کیا کہ 2 سال کے لیے کیپٹل گین ٹیکس کو ڈیفر کر دیا جائے، لیکن مایوسی کی انتہا یہ ہے کہ جو مارکیٹ کا ایپیکس ریگولیٹر ہے اس کی بات کو بھی اس کان سے سن کے اس کان سے نکال دیا گیا اور اس پہ کچھ نہیں ہوا۔ اب بات یہ ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی سبسڈی دی جائے گی۔ اگر آپ سبسڈی کا بھی ریسنٹ ٹریک دیکھیں تو اس میں جو چیز کہی جا رہی ہے وہ یہ کہ سبسڈی دی جائے گی تو وہ مخصوص انڈسٹریز کو دی جا رہی ہے، اس کا نہ تو فائدہ کسانوں کو ہو رہا ہے نہ انڈسٹریز کو ڈائریکٹ ہو رہا ہے۔ ہاں کچھ مخصوص جو انڈسٹریز ہیں ان کو تھوڑا بہت ہوگا، اور لازمی بات ہے اگر سبسڈی جو لوگ اس کو ڈیزرو کرتے ہیں ان تک نہیں پہنچے گی، جیسے فرٹیلائزر میں ہم نے پچھلے دنوں آپ کو بتایا تھا کہ 37 بلین روپے کی سبسڈی پلان کی گئی تھی، اور اس کا جو تھا کہ وہ اسکریچ کارڈ اور پتہ نہیں کیا کیا الجھن ہے وہ ایزی پیسہ کے آپشنز وغیرہ سے دی جائے گی۔ اس میں یہ بات ناقابل فہم تھی کہ 6 انڈسٹریز کو آپ پیسے دیتے، ان کو کہتے کہ فرٹیلائزرز کی چاہے وہ یوریا ہو چاہے ڈی اے پی، اس کی پرائس کم کرتے اور اس پرائس کے اوپر کرتے۔ اب آخری بات جو آپ سے کہوں گا کہ ممکن ہے میری گفتگو آج کی سن کر آپ کے اندر تھوڑی سی مایوسی پیدا ہوئی ہو، لیکن میں یہ بات کہنا ضرور چاہوں گا کہ دیکھیے حقیقت سے آنکھیں بند کر کے آپ کبھی بھی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے، ریالٹی کو فیس کرنا ہے۔ یہ بات سب جانتے ہیں کہ یہ سال ایک مشکل سال ہے، اس میں ریونیو کلیکشن بھی مشکل ہوگا، اس میں انڈسٹریز کو فاسٹر لین میں لے کے آنا، ان کی گروتھ کو بڑھانا، چاہے وہ ایگریکلچر ہو یا مینوفیکچرنگ ہو، وہ تھوڑا سا مشکل ہوگا، لیکن اپنے پلے میں باندھنے والی جو چیز ہے کہ جب تک ہم جی ڈی پی کا گروتھ ریٹ نہیں ایکسلریٹ کریں گے اس وقت تک ہم کامیاب نہیں ہوں گے۔ اور آخری چیز جہاں پہ اپنی گفتگو ختم کروں گا کہ اب نیا ہفتہ شروع ہوگا منڈے سے، اور جو بات کا شدید امکان ہے کہ پچھلے ہفتے ہم نے دیکھا تھا کہ مارکیٹ زیادہ تر پازیٹیو بند ہوئی تھی اور اس امید پہ تھی کہ شاید کیپٹل مارکیٹ کے لیے کچھ اچھے سہولتیں فراہم کی جائیں گی، اور جب نہیں ملی تو منڈے کو جو ہے ہم مارکیٹ میں ایک میجر فال دے سکتے ہیں جو 500 پوائنٹ سے لے کے 1500 پوائنٹ تک کا ہو سکتا ہے۔ دعا تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی بھی برائی پریشانی الجھن سے محفوظ رکھے، لیکن اس کے لیے اپنے کو ذہنی طور پر تیار کرنا ضروری ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔